घर के बड़ों ने मेहमानों को संभाल लिया था। अल्तमश, अरशद, मायरा, उसवा माइज़ा को लेकर उसके घर चले गए। वो खामोशी से वहीं बैठी रही। दिमाग उलझन का शिकार था, ये सब हो क्या रहा है। जब अचानक अल्तमश की आवाज़ पर वो बुरी तरह चौंकी थी। उठो और बाकी सबके साथ घर में जाओ, अब मेहमान खाना खाएंगे। तुम्हारा खाना मैं वहीं भिजवा दूंगा। बिना किसी सवाल जवाब के वो उठकर अल्तमश के संग वहाँ से गाड़ी तक चली आई। गाड़ी रोशन विला की मंजिलों की तरफ रवां दवां थी। वो खामोशी से बैठी न जाने क्या क्या सोच रही थी। माइज़ा की परेशानी के बाइस किसी का भी ध्यान गुमसुम सी वफा की तरफ ना गया। रोशन विला आते ही फातिमा ने उसे एक बार फिर अल्तमश के कमरे में पहुंचा। घुटने समेट कर वो बेड क्राउन से टेक लगाए मुसलसल उसी लॉकेट के बारे में बार बार सोच रही थी जो उसने हाशिम की बहन के गले में देखा था। अरे वाह, क्या बात है, आज तो शायद आप बड़े शदो मत से मेरा इंतज़ार कर रही हैं। रूम में दाखिल होने के बाद वो चेंज कर आया, मगर वफ़ा आंखें बंद किए न जाने किन सोचों में गुम थी। पहले पहल तो उसे यही गुमान गुजरा कि वो सो चुकी है, मगर फिर पलकों में होती जुम्बिश ने उसके जागने का पता दिया। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? गायब दिमागी में वो खुद नहीं जानती थी कि वो क्या बोल रही है। अल्तमश ने भी खश्मी निगाहों से उसकी तरफ देखा। मिसेस रॉयज़ादा, शरीफ और ताबेदार शोहर, अक्सर रात के वक्त अपनी बीवियों के पास ही पाए जाते हैं। हाँ, अगर मेरी एक से ज़्यादा बीवियाँ होती तब ये सवाल मैं समझ सकता था। एक रात आपके पास गुजारता, एक दूसरी बीवी के पास और एक तीसरी के पास। हाँ, मगर वल्लाह हमारे ऐसे नसीब कहाँ। एक ठंडी सांस भरकर उसने सर तकिए पर गिराया। क्या मतलब? आप दूसरी शादी करने के ख्यालात रखते हैं? सब कुछ भूल भाल कर वो दूसरी और तीसरी बीवी के पास रात गुजारने वाली बात दिमाग में अटका चुकी थी। फिल वक्त तो नहीं, लेकिन अगर आपने यूं ही हमारे और अपने दरमियान दूरियां कायम किए रखी तो कुछ बईद नहीं हम ऐसा कुछ कर गुजरें। वो कुछ देर उसके चेहरे के तासुरात देखे गई कि शायद वहाँ कोई मिजाह का अंसर मिल जाए, मगर वो चेहरे पर बला की संजीदगी सजाए बैठा था। बड़े लोग ऐसे ही होते हैं, जिनके पास ज़्यादा पैसा आ जाता है फिर उनका एक बीवी से कहाँ गुजारा होता है। वो मुंह बिसोर कर गोया हुई। दिल के दरीचे में कुछ क्षण से टूटा था। वैसे आज आप बहुत खूबसूरत लग रही थी। अल्तमश की तारीफ भी उसका मूड ठीक ना कर पाई। इससे क्या? आपको क्या मतलब? आप जाकर दूसरी शादी करें, अगर मन ना भरे उससे भी तो तीसरी कर लीजिए। इससे पहले कि वो उठकर जाती उसने उसे दोबारा खुद से करीब किया। वैसे अगर आप चाहें तो मेरे दिमाग में ये ख्याल भी ना आए। उसके नाजुक से सरापे को निगाहों में भरकर वो शौक हुआ। मैं ऐसा क्यों चाहूँगी? मैं थोड़ी ना आपसे मोहब्बत करती हूँ। अल्तमश ने ज़ब्त से आंखें मींच लीं। वो जितना इस बात को भुलाने की कोशिश कर रहा था कि उसकी बीवी उससे मोहब्बत नहीं करती, ये लड़की उतना ही उसे इस बात का एहसास दिलाती रहती थी। मुबारक हो मिसेस अल्तमश रॉयज़ादा, आप अपने शोर का मूड गारत करने में कामयाब हो गई हैं। वो ज़ब्त से बोला। पल भर में ही आंखों के किनारे सुर्ख हो गए थे। इतने खतरनाक तासुरात पर वो वहाँ से भागने का सोचने लगी, मगर अल्तमश ने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑफ कर दी। जितना जल्दी आप हमारे रिश्ते को दिलो दिमाग से कबूल कर लेंगी उतना ही अच्छा आपके लिए होगा। दोबारा अगर मैंने आपके मुंह से इस तरह का कोई लफ्ज़ या शिकायत सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कोई मर्द ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि उसकी शरीके हयात उसके निकाह में होने के बावजूद किसी दूसरे मर्द से इजहार मोहब्बत जताए, मगर वफ़ा ये गलती बार बार कर रही थी। इसीलिए कल की तरह आज भी वो उसकी अना पर वार कर चुकी थी। उसकी ये बेवकूफ़ियाँ न जाने उनके रिश्ते को कौन सा मोड़ देने वाली थी। ये लें, आपकी माँ का फ़ोन आया है। अल्तमश ने अपना फ़ोन उसके हवाले किया, जिसे खामोशी से थाम कर वो कमरे से बाहर चली गई। कुछ देर मरियम से बात करके उसी खामोशी से फ़ोन लाकर अल्तमश के हवाले कर दिया। आपने मुझे पहले बताना था कि आपके पास मोबाइल फ़ोन नहीं है। मुझे आपकी माँ से ये बात मालूम हुई। अल्तमश रॉयज़ादा की बीवी के पास मोबाइल नहीं है। जानती हैं आप ये बात मेरे लिए किस कदर शर्मिंदगी का बाइस है? वो बगौर उसके नाराज़गी भरे तासुरात सुबह से नोट कर रहा था। आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास हमेशा से मोबाइल नहीं है। उसके स्पार्ट अंदाज में जवाब देने पर वो बस गहरी सांस भर के रह गया। नाराज़ हैं आप? नहीं। उसी स्पार्ट अंदाज में जवाब दिया गया। मतलब नाराज़ हैं? नहीं, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, बल्कि माँ से बात करके अब मैं बहुत बेहतर महसूस कर रही हूँ। अब उसका लहजा कदरे नॉर्मल था। ठीक है, मुझे ऑफिस में आज कुछ ज़रूरी काम है, आने में शायद कुछ देर हो जाए। आप रात का खाना नहीं खाइएगा। क्यों? वो हैरान हुई। क्योंकि आज हम एक अच्छे से रोमांटिक डिनर पर जाएंगे।
بہت ساری باتیں کریں گے، کوئی گلا شکوہ ہوا تو اسے بھی دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب آپ التمش رائے زادہ کی شریک حیات ہیں، اس حقیقت کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا۔ یہ بات آپ جتنا جلدی اپنے ذہن نشین کر لیں آپ کے لیے اتنا ہی اچھا ہوگا۔ اس وقت وہ اسے بہت پیار سے سمجھا رہا تھا، سو وہ بھی خاموشی سے سر جھکائے سن رہی تھی۔ کچھ دیر وہ اس کے بولنے کا انتظار کرتا رہا، مگر وفا تو یوں ہی خاموشی بت بنے کھڑی رہی۔ آخر کار وہ اپنی کلائی پر بندھی گھڑی پر نظر ڈالتا اس کی طرف بڑھا، سبھی پیشانی کو محبت سے چھو کر دایاں گال تھپ تھپایا اور نرم مسکراہٹ سجا کر نظروں میں ہی اسے الوداع کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اس کے چلے جانے کے باوجود وہ کچھ دیر یوں ہی کھڑی رہی، پھر اچانک نہ جانے اسے کیا سوجھا، دروازہ لاک کر کے تیزی سے ڈرائنگ روم میں آئی۔ وہاں اپنے رنگ برنگے ڈریسز، جوتے، پرس دیکھ کر یوں خوشی سے چہکی جیسے وہ یہ سب کچھ پہلی بار دیکھ رہی ہو۔ ایک ایک سوٹ نکال کر خود سے لگا کر آئینے کے سامنے وہ خود اپنی پسند کا کوئی خوبصورت سوٹ منتخب کرنا چاہتی تھی۔ آخر کار اس سرخ اور بلیک کنٹراسٹ میں ایک خوبصورت فراک کا انتخاب کیا۔ اسے پہن کر پھر اس نے اپنے لیے خوبصورت سرخ رنگ کے سینڈلز منتخب کیے، نفیس سی جیولری پہن کر انٹرنیٹ سے لائٹ سا میک اپ کرنا سیکھا اور خود پر اپلائی کیا۔ 2 بار تو حشر نشر ہو گیا، تیسری بار بس کریم کاجل اور ریڈ لپسٹک لگانے پر ہی اکتفا کیا۔ قداور آئینے میں اپنے نازک سے سراپے کو دیکھ کر خود ہی اس نے سراہتے ہوئے خود کو داد دی۔ تبھی آئینے سے ہوتی نظر ڈریسنگ روم کے پھیلاوے پر گئی۔ ایسا ادھم تو شاید اس نے ساری زندگی میں نہ مچایا ہو جتنا آج مچا دیا تھا۔ سب کچھ سمیٹنے کا ارادہ لے کر وہ تیزی سے اٹھی، مگر پھر کانوں کے قریب ایک جملہ گونجا، مسز رائے زادہ۔ حلق تر کر کے بکھرے سامان کی طرف بڑے ہاتھ کھینچے۔ میں کیوں یہ سب کام کروں؟ میں تو مسز رائے زادہ ہوں۔ خود کو ایک بار پھر آئینے میں دیکھا۔ کچھ دیر میں ہی ملازمہ کو اپنے کمرے میں بلا کر اس کے سر پر کھڑی آرڈر لگا رہی تھی۔ نوکروں کو تو شاید ان سب کی عادت تھی، اسی لیے خاموشی سے اپنا کام کر کے وہ چلی گئی۔ اب شاید اس کے دل کو قرار آیا تھا، اسی لیے سکون سے ٹھنڈا سانس لیا، گال پر انگلی رکھ کر اپنے لیے نئی مصروفیات ڈھونڈنے لگی۔ لاکھ سوچنے پر بھی کوئی ایسا کارنامہ دماغ میں نہ آیا جو مسز رائے زادہ کی شان کے عین مطابق ہو۔ ایک تو نہ جانے کیوں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، وہ منہ بسور کر دھپ سے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ نظر ایک بار پھر بیڈ کے عین سامنے جمی فوٹو فریم پر جا ٹھہری، جہاں التمش رائے زادہ سحرزدہ آنکھوں سے اپنی غیر موجودگی میں بھی وفا کا دل دھڑکانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ زکوٹا جن، نہ جانے کیوں اس کے من میں عجیب سی گدگدی اٹھی تھی، اور وہ مزے سے التمش کے پرکشش نقوش کو زیر غور دیکھتے ہوئے اس کا نام بگاڑنے کا کارنامہ سر انجام دینے لگی۔ نام بگاڑ کر وہ خود ہی کہکہا لگا کر ہنس دی، لیکن تصویر میں بھی التمش رائے زادہ کو مسکراتا محسوس کر اس کی ہنسی کو بریک لگ گئی۔ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ میں نے کوئی جوک سنایا ہے؟ شدید غصے کے عالم میں وہ چیخی، مگر سامنے موجود تصویر ابھی تک مسکرا رہی تھی۔ دیکھو میں بول رہی ہوں، ہنسنا بند کرو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ ایک بار پھر دھاڑی، سائڈ ٹیبل سے واز اٹھا کر تصویر کو وارن کرنا چاہا، مگر کوئی خاطر خواہ اثر نہ ہوتا دیکھ کر اس کا غصہ بڑھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ وہی واز تصویر پر دے مارتی، ملازمہ تیزی سے کمرے میں داخل ہوا۔ کیا ہوا بی بی جی؟ حیران پریشان سی وہ وفا کو دیکھنے لگی جس کے ہاتھ میں واز تھا اور نشانہ التمش رائے کی تصویر تھی۔ کچھ نہیں، کہاں تھی آپ؟ میں آپ ہی کو آواز دے رہی تھی۔ اپنی خفت چھپانے کے لیے وہ الٹا ملازمہ پر چڑھ دوڑی۔ جی بی بی جی حکم کریں، یہ واز مجھے بالکل بھی پسند نہیں، اسے ابھی کے ابھی یہاں سے ہٹاؤ اور اس کی جگہ کوئی اچھا سا ڈیکوریشن پیس لا کر رکھو۔ مگر بی بی جی، اس کمرے کی ایک ایک چیز التمش بابا کی پسند کے مطابق سیٹ کی گئی ہے، یہاں کسی بھی شے اور کسی بھی قسم کا رد و بدل وہ گوارا نہیں کرتے۔ ملازمہ کو شاید اپنی نوکری پیاری تھی، تبھی نئی مالکن کے سامنے اتنا بول گئی۔ اوکے ٹھیک ہے، آپ جائیں، میں التمش سے بول کر خود اس کمرے کی چیزوں میں تبدیلی کروا لوں گی۔ نہ جانے اس کے من میں کیا آئی جو نوکرانی کے ایک بار بولنے پر اس کی بات سمجھ میں آ گئی۔ موقع غنیمت جان ملازمہ بھی جھٹ سے چلی گئی۔ عجیب پاگل لڑکی ہے، اس کی بڑبڑاہٹ وفا کی صاف سمجھ میں تو نہ آ سکی، مگر وہ اتنا ضرور جان گئی کہ اس کی ملازمہ نے اس کے بارے میں ہی کچھ بولا ہے۔ اس ملازمہ نے اس کے بارے میں ہی کچھ بولا ہے۔ اپنی ذات پر تنقید ہونے پر کچھ دیر کے لیے وہ خاموش ہو گئی۔ کچھ دیر یوں ہی پرسکون بیٹھے بیٹھے کچھ سوچتے گزر گئے۔ کچھ دیر بعد وہ واپس اٹھی، دوبارہ ڈرائنگ روم میں آئی۔ ایک بار پھر حلیہ ویسے کر لیا جیسا پہلے تھا، سر پر سلیقے سے دوپٹہ جما کر وہ اس روم سے باہر نکل آئی۔ نظریں کسی خاص انسان کو ڈھونڈ رہی تھی۔ کیسی ہو؟
रोशन विला के एक सुनसान कोने में खड़े होकर वो दोनों महवे गुफ्तगू थे। वफा ने एक नज़र उसके परेशान चेहरे की तरफ देखा जहाँ परेशानी और बेबसी साफ आया थी। कैसी हो सकती हूँ? किस्मत ने मेरे साथ जो खेल खेला है उसके बाद मैं कैसी हो सकती हूँ? वफा के लहजे में दुख की परछाइयाँ महसूस कर वो भी गमगीन हुआ था। तुमने भी तो हम दोनों की मोहब्बत के लिए कोई कदम नहीं उठाया था, फिर अब गमगीन क्यों हो रहे हो? वफा के शिकवे पर वो तड़प उठा। सॉरी वफा, आई एम रियली वेरी वेरी सॉरी। उस वक्त मुझे लगा कि मैं अल्तमश भाई के सामने कुछ नहीं कर सकता, और फिर तुम्हारी माँ ने भी तो तुम्हारा साथ देने से इनकार कर दिया था, इसलिए मैं पीछे हट गया। मगर अब मुझे इस बात का एहसास हो रहा है कि मैंने जो कुछ भी किया वो गलत था। मुझे अपनी मोहब्बत को पाने की कम से कम एक कोशिश ज़रूर करनी चाहिए थी। ये सब तो तुम्हें मेरी शादी अपने भाई के साथ करवाने से पहले सोचना चाहिए था। जानते हो, तुम्हारा भाई इंसानियत के नाम पर धब्बा हैवान है वो, जिसके साथ एक पल भी रहकर मेरा दम घुटने लगता है। खुदा ये कि अब मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी उस दरिंदे के साथ गुजारनी होगी, सिसक सिसक कर जीना होगा। तुम तो जानते थे ना अपने भाई की फितरत को, मुझसे मोहब्बत के दावेदार भी थे, फिर तुमने कैसे मेरे साथ ये सब कुछ हो जाने दिया? वो खामोश हुई तो सामने मौजूद इंसान ने हारे हुए जुआरी की तरह सर झुका लिया। मुझे लगा आज तक जो नाइंसाफ़ी मेरे साथ हुई है सिर्फ मेरी माँ की वजह से हुई है, मगर मुझे लगा कि शायद मोहब्बत के मामले में मेरे साथ ऐसा कुछ ना हो। मगर इस बात भी जीत मोहब्बत की बजाय रस्म और रिवाज की हुई। जोर ज़बरदस्ती से मेरी शादी करवा दी गई, मेरे जज्बात का गला घोंट दिया गया, मेरी मोहब्बत ने भी मुझसे किनारा कर लिया और मुझे इस जहन्नुम में एक हैवान के साथ धकेल दिया गया। वफा की आंखों से ज़ारों कतार आंसू बह रहे थे और सामने मौजूद इंसान उसे चुप करवाने की कोशिश में हलकान हुए जा रहा था। वफा, मेरी बात सुनो, अभी भी एक रास्ता है। हम दोनों एक दूसरे के साथ सुखी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, इन रस्मों रिवाज और पाबंदियों से बहुत दूर जा सकते हैं। कैसे? अपना रोना भूलकर वो हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगी। भाग चलते हैं यहाँ से, तोड़ देते हैं पाबंदी की इन जंजीरों को। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? ये क्या बोल रहे हो तुम? मेरी शादी हो चुकी है, अल्तमश रॉयज़ादा मुझे जान से मार देगा। वफा के चेहरे पर खौफ की परछाइयाँ छा गईं। फिक्र मत करो, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। जैसे ही हम दोनों यहाँ से जाएंगे तो अल्तमश भाई की गैरत ये गवारा ही नहीं करेगी और वो तुम्हें उसी वक्त तलाक दे देंगे। तब तक हम दोनों यहाँ से बहुत दूर निकल चुके होंगे। तुम्हें अपनी खरांट माँ और जालिम शोर दोनों से छुटकारा मिल जाएगा और मैं भी इन बड़े महलों वाले छोटे दिल लोगों से दूर चला जाऊंगा। तब हमारी मोहब्बत को मंजिल मिलेगी, वरना ऐसे तो हमारी मोहब्बत घुट घुट कर दम तोड़ देगी। मगर इसमें बहुत ख़तरा है, अगर किसी को पता चल गया तो? फिक्र मत करो, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। यहाँ सबको अपने अपने काम से मतलब है, कोई किसी की फिक्र में हलकान नहीं होता। तुम बस मेरा साथ देना। ये कदम मैंने हम दोनों की नई जिंदगी के लिए उठाया है। आज रात हम दोनों यहाँ से बहुत दूर चले जाएंगे, जहाँ सिर्फ मैं, तुम और हमारा खुशियों भरा आशियाँ होगा। इतने खूबसूरत ख्वाब पर वफा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। अभी तुम जाओ, मैं तुम्हें बाद में मैसेज करूँगा। उसे जाने का बोलकर वो खुद भी वहाँ से हट गया। ऑफिस में बैठा वो अपने काम में बुरी तरह से मगन था। ये फाइल रॉयज़ादा फैमिली के लाडले सपूतों की इन्फॉर्मेशन से भरी थी। रॉयज़ादा के 3 वारिस अल्तमश, अरशद और हादी। अल्तमश रॉयज़ादा, उम्र 32 साल। सिर्फ इतनी सी डिटेल पढ़कर उसने सफ़ा पलट दिया। अल्तमश उसके शक के दायरे से बाहर था। जिस दिन उसकी बहन गायब हुई थी उस दिन अल्तमश रॉयज़ादा उसके साथ था, और वैसे भी वो अल्तमश रॉयज़ादा को बचपन से जानता था। लड़कीबाजी करना उसकी फितरत में ही नहीं था। अपने काम और रिश्तों को लेकर वो बहुत मुखलिस बंदा था। हाँ, मगर शक के दायरे में उस वक्त सिर्फ 2 इंसान थे, अरशद और हादी। अरशद रॉयज़ादा, उम्र 31 साल, खामोश तबा इंसान, अपने काम से काम रखने वाला इंसान। लड़कीबाजी करना उसकी तबीयत में भी ना था, मगर यूनिवर्सिटी के ज़माने में उसकी एक अदद गर्लफ्रेंड थी जो 2nd सेमेस्टर में उसे धोखा देकर चली गई, जिसके बाद अरशद रॉयज़ादा के करीब किसी लड़की को ना देखा गया। अपने घर वालों से मुखलिस इंसान था, लड़ाई झगड़े से दूर रहने वाली फितरत और अपनी बहनों की जान। अरशद रॉयज़ादा की इस कदर शराफत हाशिम को हजम ना हुई। हादी रॉयज़ादा, उम्र 32 साल, दानीन रॉयज़ादा और पूरी फैमिली की जान, खुश मिजाज, हंसमुख, समझदार। यूनिवर्सिटी के ज़माने में उसकी 2 से 3 दोस्तें थीं, मगर कोई अफेयर सुनने में नहीं आया। स्मार्ट, इंटेलिजेंट,
ہادی روئے بھلے روئے خاندان کا وارث نہ تھا، مگر پھر بھی خاندان کی جائیداد اس کا حصہ التمش اور ارشد کے برابر تھا۔ وجہ صرف ہادی کا اچھا رویہ تھا، جس کے باعث وہ سب کے دلوں پر راج کرتا تھا۔ یہ مختصر سی انفارمیشن پڑھ کر اس نے بد دلی سے فائل بند کر دی۔ اس میں تو کچھ بھی ایسا نہیں ہے جو میرے کام آ سکے۔ رئیس زادوں کے لاڈلے اس قدر شریف کیسے ہو گئے آج کل؟ نہ کوئی لڑائی جھگڑا، نہ پولیس کیس، نہ لڑکی بازی، ناممکن۔ وہ جو کوئی بھی ہے بہت شاطر ہے، اپنی ہوس اور غلط کام وہ اتنی صفائی سے کرتا ہے کہ کسی کو کانو کان خبر نہ ہو۔ مجھے یقین ہے کہ مجرم انہی میں سے کوئی ایک ہے، اور میں بہت جلد اسے ڈھونڈ کر رہوں گا، اور اسے اس کے کیے کی سزا بھی ملے گی، اور وہ سزا سزائے موت سے بھی بدتر ہوگی۔ ضبط سے سرخ آنکھیں بند کیے وہ خود سے مخاطب تھا۔ آج ایک بار پھر یادوں کا بھنور اسے 2 سال پیچھے لے گیا تھا۔ اپنی ماں کی وفات کے بعد اس کی دنیا صرف اس کی بہن میں سمٹ کر رہ گئی تھی۔ اس کی ہر خواہش کو پورا کرنا ہاشم نے اپنا فرض بنا لیا تھا۔ وہ بھی ہاشم پر جان چھڑکتی تھی۔ جس طرح روئے زادہ فیملی میں التمش کے ساتھ اس کی دوستی بہت گہری تھی، اسی طرح مائزہ کے ساتھ اس کی بہن کی دوستی ہو گئی تھی۔ آہستہ آہستہ یہ دوستی بہت گہری ہو گئی، اور وہ دونوں ایک دوسرے کے گھر آنے جانے لگی۔ پھر نہ جانے ایک دن ایسا کیا ہوا کہ اس نے روئے زادہ فیملی میں جانا بند کر دیا، مگر مائزہ سے اس کی دوستی مستقل قائم تھی۔ ہاشم کو یہ بات عجیب لگی تھی۔ تھوڑی دریافت کرنے پر اس نے یہ بات کہہ کر ٹال دی کہ اسے روئے زادہ خاندان کے لڑکے بالکل بھی پسند نہیں، اس وجہ سے وہ وہاں جانے سے گریز برتتی ہے۔ اور پھر ایک دن اس کی دنیا ہی اجڑ گئی۔ جب اس کی بہن یونیورسٹی گئی تو واپس لوٹ کر ہی نہ آئی۔ شام سے رات اور رات سے صبح ہو گئی۔ وہ اسے ہر جگہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر ہلکان ہوئے جا رہا تھا، مگر اسے نہ جانے زمین کھا گئی تھی یا آسمان نگل گیا تھا۔ اس کے غائب ہونے کے تقریباً 24 گھنٹے بعد ایک انجانے نمبر سے ایک فون آیا۔ کال اٹھانے پر جب دوسری جانب سے اس کی بہن کی آواز ابھری تو اس کی جان میں جان آئی، مگر وہ مسلسل رو رہی تھی۔ بھیا، اس نے میرے ساتھ بہت غلط کیا، مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، اب وہ مجھے مار دے گا، آپ اسے مت چھوڑنا، جان سے مار دینا اسے۔ وہ رو رو کر فریاد کر رہی تھی، جبکہ ہاشم کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ کیا بول رہی ہو گڑیا؟ کس نے غلط کیا؟ کون جان سے مار دے گا؟ تم ہو کہاں؟ بھائی، وہ آپ کے دوست رائے زادہ کے گھر میں، اس کا بھائی۔ یہ اس کی بہن کے آخری الفاظ تھے۔ بات مکمل ہونے سے پہلے ایک دردناک چیخ کے ساتھ چارسو موت جیسی خاموشی چھا گئی۔ اگلے دن اس کی بہن کی جلی ہوئی لاش ملی۔ بہت سرچ کرنے کے بعد بھی پولیس کو مجرم کا کوئی ثبوت نہ ملا۔ بہن کی موت کے بعد ہاشم کو روئے زادہ فیملی سے نفرت سی ہو گئی تھی، مگر اس وقت اس نے جوش سے نہیں، ہوش سے کام لیا تھا۔ اپنے اور التمش کی دوستی کو برقرار رکھا تھا۔ اپنی بہن کو انصاف دلانے کے معاملے میں پولیس کی مدد لینا چاہی، مگر پولیس بھی روئے زادہ فیملی کی غلام بنی ہوئی تھی۔ قانون اندھا تھا یا خود کو اندھا بنا لیا تھا، معاملہ جو بھی تھا، مگر اس کی بہن کو انصاف نہ ملا تو اس نے بھی ان قانون کے رکھوالوں کی لسٹ میں کھڑے ہونے کی ٹھان لی۔ اب وہ خود قانون بن کر اصلی مجرم کی تہہ تک جائے گا، اور اس کے لیے دردناک سزا بھی خود ہی منتخب کرے گا۔